अल्लाह सुब्हानहु व तआला का कुरान हकीम में इरशाद है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राइ वद्दर्राइ वल काज़िमीनल ग़ैज़ा वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। इस आयत करीमा का माना ये है कि वो लोग जो खर्च करते हैं, अच्छे बुरे जैसे भी उनके हालात हैं, तंगी में भी और कुशादा दस्ती में भी, फिर सर्राय व दर्राय, और वल काज़िमीन अल ग़ैज़ा, जो अपने गुस्से को पीते हैं, वल आफ़ीना अनिन नास, और लोगों से दरगुजर करते हैं, आवाम से दरगुजर करते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला एहसान करने वालों को दोस्त रखता है, उनसे मोहब्बत करता है। युहिब्बुल मुहसिनीन। अज़ीज़ान ग्रामी, इसमें दो चीज़ें हैं, तीन। एक तो ये कि अल्लाह ताला ने खर्च करने का हुक्म दिया, युनफ़िक़ूना, जो खर्च करते हैं, और दूसरा जो अपने गुस्से पर काबू करते हैं, गुस्से को पीते हैं, गुस्से को कंट्रोल करते हैं, और तीसरी चीज़ जो लोगों के लिए आफियत का बायस बनते हैं और लोगों की छोटी मोटी खताओं को से दरगुजर का काम लेते हैं। और जो लोग एहसान करने वाले होते हैं, उनसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला मोहब्बत करता है। अब इसमें राज और हिकमत ये है कि ये एक जगह अल्लाह ताला का इरशाद है कि मन जा बिल हसनाते फलाहु व अशरा अमसालुहा, जो मेरे रास्ते में एक खर्च करता है, मैं उसको 10 देता हूँ। अल्लाह की राह में खर्च करने से 10 दुनिया में मिलते हैं और 70 आखिरत पे। एक और जगह अल्लाह का इरशाद है कि जो मैं किसी को 1000 गुना दूँ, जितना चाहूँ मैं दूँ, उसको कौन पूछने वाला है, जो चाहे सो करे। तो इसलिए, और ख़ास तौर पर इंसान जब तंगदस्त हो, उस वक़्त उसको ज़्यादा खर्च करना चाहिए, ताकि उसको कुशादा दस्ती हासिल हो जाए और उसके रिस्क में इजाफा हो जाए। एक रोटी अल्लाह के नाम पे आप देंगे तो अल्लाह आपको 10 देगा, 1 रुपया देंगे तो अल्लाह 10 रुपये देगा। कोई भी चीज़ आप उसके नाम पर देंगे तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उन चीज़ों में जो उसके नाम पर दी जाती है, उसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला इजाफा फरमा देता है। और अगर आप चाहते हैं कि आप दौलतमंद बन जाएं, उसका एक नुस्खा है, यही फार्मूला है कि आप जिस हालत में भी हों, अल्लाह की राह में खर्च करते रहें। आप जाएं, ये दरवेशों और फ़कीरों के आस्थानों पर जाएं, दरबारों पर जाएं, तो वहाँ लंगर चलते रहते हैं। तो इसलिए कि वो 1 रोटी किसी को खिलाते हैं, बाद में अल्लाह 10 वहाँ भेज देता है। उसका वादा है, अल्लाह के वादे सच्चे हैं। तो अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं, तो आप तो मस्कीनों, गरीबों, यतीमों, बेवाओं, मोहताजों, ज़रूरतमंदों के अंदर अपनी दौलत को तकसीम करते रहें। अल्लाह सुब्हानहु व तआला आपके रिज़्क़ में इजाफा करता रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरी इज्जत हो, तो आप इज्जत करें, लोगों को इज्जत करें, लोग आपकी इज्जत करना शुरू कर दें। अगर आप कहें कि मुझे लोग सलाम करें, मैं जिस तरफ से गुजरूँ, अस्सलाम वालेकुम सदाएं बुलंद हो, तो आप सलाम करना शुरू कर दें, जवाबन आपको भी सलाम मिलता रहेगा। आप किसी को पूछेंगे, दुनिया भी आपको पूछेगी। बात मेरी समझ आ रही? उसको कहते हैं कि व्हाट यू सो, जो आप बोएंगे, सो यू शैल रीप, वो आप काटेंगे। आप बोएं तो सही, हम बोते तो है नहीं और काटने की तमन्ना करते हैं। बड़ा अच्छा एक शेर है, सागर सदीकी लाहौर में हुआ है। कहता है कि कुछ लोग कांटे बिछा बिछा कर गुलशन की तवक्को करते हैं, शोलों को हवा दे दे कर बरसात की तवक्को करते हैं। हम करते क्या हैं? बात तो मेरी समझ आ गई? तो अज़ीज़ान ग्रामी, जो आप चाहते हैं उसको आप बोना शुरू कर दें, उसकी काश्त शुरू कर दें। गंदम बीजते हैं तो गंदम मिलती है, मकई बेचिए तो मकई मिलेगी, जो बीजेंगे जो मिलेंगे, जो आप बोएंगे वही तो काटेंगे। ये बड़ा आसान सा फार्मूला है कि अगर आप जो कुछ चाहते हैं तो आप वो काम करना। अल्लाह की मखलूक की खिदमत शुरू कर दें तो लोग आपकी खिदमत शुरू कर देंगे। मुझे
چھوٹا سا یہ جو بچہ بیٹھا ہوا میں اتنا ہوا کرتا تھا، تو ہمارے تایا صاحب کا دربار تھا، تو میں اندر سے پردے دار گھر تھا، اندر سے میں کھانا لا کے مہمانوں کو سرو کرتا تھا، تو تایا صاحب میرے یوں کر کے دیکھتے رہتے تھے میری طرف، تو وہ آخر میں وہ کہتے تھے بیٹا خدمت کر دو مخدوم شد، جو خدمت کرتا ہے وہ مخدوم ہو جاتا ہے، آج تم اللہ کی مخلوق کی خدمت کر رہے ہو، کل تمہاری مخلوق خدا خدمت کرے گی۔ بزرگوں کا کہنا ہے تو جو آپ بوئیں گے وہ آپ کاٹیں گے، ٹھیک، جس حال میں بھی ہوں، اور خاص پر جب تنگ دست ہوں اس وقت زراعت زیادہ اللہ کی راہ میں دے تاکہ آپ امیر ہو جائیں، آپ غنی ہو جائیں، آپ کشادہ دست ہو جائیں، آپ خوشحال ہو جائیں۔ وہ کہتے ہیں جی اللہ ماں دیتا ہے میں بھی سان دے سان، جی دعا کرو پیر صاحب اللہ ماں دے بو سارات پھر میں بھی آن کے سن دے لنگر بے دے ماں، یہ بات غلط ہے۔ اگر آپ تنگ دست ہے تو زیادہ اللہ کی راہ میں دے، غریبوں کو، مسکینوں کو، مستحقین کو۔ اور آگے کہتے ہیں والکاظمین الغیظ، یہ بڑی عام بات ہے، جو لوگ غصے کو پیتے ہیں۔ اب غصہ کی یہ سمجھنے کی بات ہے، توجہ سے اس بات کو سننا، میں اس نقطے پر خاص طور پر بات کرنا چاہتا ہوں، آپ کے ذہن نشین کرنا چاہتا ہوں۔ والکاظمین الغیظ، جو غصے کو پیتے ہیں۔ غصے کو کیسے پیا جا سکتا ہے؟ غصہ ہوتا کیا ہے؟ جب آدمی آپ کے مزاج کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو آپ کو اس کے اوپر غصہ آتا ہے، فرض کرے کوئی گالی گلوچ کرتا ہے یا کوئی ایسی تیکھی بات کرتا ہے، چبھنے والی بات کرتا ہے، تو انسان کو اس کے اوپر غصہ آتا ہے۔ وہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ ایک ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے۔ ایک نے گالی دی تو جواباً آپ بھی گالی دیں گے، یہ کیا ہے؟ یہ آپ کا ری ایکشن ہے۔ ایک نے آپ کو ایک گھونسا مارا یا چماٹ ماری یا سوٹی ماری، آپ نے بھی جواباً دیا، کہ آپ کا ری ایکشن ہے۔ ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے، بات سمجھے؟ ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن ہوتا ہے۔ جب ایکشن کا ری ایکشن ہوگا تو پھر کاظمین الغیظ کیسا ہوگا؟ سوال یہ ہے، فیصل صاحب آپ تو جو سے سن رہے ہیں، وہ کیسے ہوگا؟ اس لیے کہ جس وقت کسی نے آپ کے ساتھ غصہ کیا ہے، اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو ایک اختیار دیا ہوا ہے، آپ اس اختیار کو استعمال کریں۔ جب آپ کا وہ اختیار آ جائے گا درمیان میں، جب آپ اس کا ریئیکٹ کریں گے، اس میں جو آپ کا اختیار ہے نا کہ آپ غصہ کریں نہ کریں، اس اختیار کو جب استعمال کریں گے تو پھر آپ کاظمین الغیظ میں سے ہو جائیں گے، آپ اپنے غصے پر کنٹرول کر لیں گے۔ اس وقت کنٹرول کریں گے جب آپ اپنا اختیار استعمال کریں گے۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ اما شاکرا و اما کفورا، میں ہمیشہ آپ کو سناتا ہوں قرآنی آیتیں پڑھ کر کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کو بنایا، پھر اس کے بعد کہا ثم ہدیناہ، پھر ہم نے اس کو ہدایت کر دی، اما شاکرا و اما کفورا، چاہے کفر کرے چاہے شرک کرے۔ اب آپ کا اختیار ہے کہ آپ اپنے پنجاب کلو سے چل کے یا 6 نمبر سے یا گیٹ سے یا جہاں عمر کالون سے جہاں کہیں سے بھی آپ آئے ہیں، یہ آپ کا اختیار ہے، نہ آپ آگے یہاں نہ آتے تو نہ آتے۔ جو لوگ نہیں ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ان کو اختیار ہے، نہ آئیں اس محفل میں، ذکر میں شامل نہ ہوں، دعا میں شامل نہ ہوں، ان کی مرضی کی بات ہے۔ تو یہ مرضی کیا ہے؟ یہ آپ کا اختیار ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، لہٰذا اس اختیار کو آپ استعمال کریں۔ پیسہ ہے آپ کی جیب میں، آپ کو اختیار ہے، اس پیسے کو آپ مسجد میں دیں، مدرسے میں دیں، بیوی کو دیں، بچوں کے دیں، جہاں چاہے خرچ کریں۔ اختیار ہے انسان کو، ارادہ اور اختیار، دو چیزوں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہیں، ارادہ اور اختیار۔ وہ ارادہ بھی کر سکتا ہے اور اس کو اختیار بھی حاصل ہے۔ آگے وہ کیسے اپنے اختیار کو استعمال کرتا ہے یہ آگے چل کے پتہ چل جائے گا کیا کیا تو بات سمجھ آ رہی ہے آپ؟ تو جب آپ کو اس کاظمین الغیظ میں جس وقت آپ جائیں گے تو اس وقت آپ نے اپنے اختیار کو استعمال کر رہے ہیں، وہ پھر آپ کا ری ایکشن نہیں ہوگا، وہ آپ کا رسپانس ہوگا، وہ آپ کا رسپانس ہوگا۔ بات سمجھیں؟ تو اس لیے اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے غصے کو قابو کر سکتے ہیں، اور وہ چیز جو آپ کو ریئیکٹ نہیں ہوگی، آپ کو ریئیکشن نہیں ہوگا کہ ایک نے گالی دی آپ نے بھی 10 گالیاں دے دی، آگے سے اس نے ایک چماٹ ماری آپ نے 6 اس کو لگا دی، دان توڑ کے رکھ دی، بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ یہ ہمارے والد صاحب بھی قبلہ نے ہمیں یہی وصیت کی تھی اپنے آخری ایام میں کہ برداشت، احساس اور برداشت، احساس کریں اور برداشت کریں۔ اور یہ القرآن بھی یہی کہا رہتا ہے کہ کاظمین الغیظ، اپنے غصے پر کنٹرول کرو۔ اور غصے پر کنٹرول نہ کیا تو کسی بچے کو یا خاتون کو یا کسی کو آپ نے مار دیا تو شاید وہ زندگی سے ہی چلا جائے۔ وہ بڑا اچھا ایک واقعہ قرآن کریم میں موسیٰ علیہ السلام کا لکھا ہوا ہے
کہ انہوں نے उनके गांव अपने बरादरी का कोई बंदा था मूसा अलैहिस्सलाम, उसके साथ एक बंदा झगड़ रहा था, उन्होंने छुड़ाते छुड़ाते उस बंदे को घूसा लग गया और वो जगह पारी मार गया। ऐसे दिमाग में एक ऐसी जगह है यहाँ जो जिसको आराम मगज कहते हैं, अगर यहाँ पर कोई लग जाए चोट तो डेथ हुआ क्या हो सकती है, पागल हो सकते हैं, सेंसलेस हो सकता है। तो वो क्यों मारेंगे जब आप गुस्से में आएंगे तो है जी। तो गुस्से को काबू करने के लिए आफ्ताब साहब आप तो जो फरमाएं अपने इख्तियार को इस्तेमाल करें तो आप गुस्से को पी सकते हैं, गुस्से पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसकी हिकमत ये है, वजह ये है। फिर अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं कि वलाफीन अनिन नास, और लोगों से दरगुजर करो। रास्ता चलते, बस में चढ़ते हुए, सफ़र में, सौदा खरीदते हुए, रात चलते हुए, कुछ भी हो सकता है। तो अगर आप दरगुजर कर से काम लेंगे तो आगे बात बढ़ेगी नहीं, ना गुस्सा होगा, ना लड़ाई होगी, ना झगड़ा होगा, ना कोर्ट होगी, ना कचहरी होगा, ना ताना होगा, ना जिरगा होगा, ना जमात होगा, ना आपका ब्लड प्रेशर हाई होगा। ये बड़ी बात है। ये जो हमारा कुरान हकीम है ये हमें सोशल साइंस से आगाह करता है, सोशल साइंस, कि हम इस माशरे में कैसे रहें जहाँ पर हमारे वालिदैन भी हैं, बहन भाई भी हैं, दोस्त अहबाब भी हैं, बीवी भी है, बच्चे भी हैं, अच्छे भी हैं, बुरे भी हैं। तो इस रंग बिरंगी मखलूक के अंदर हम कैसे इसके अंदर रह सकते हैं, ये चीज़ है। ये जो मैंने आपको पढ़कर सुनाई, ये कुरानी आयत पढ़कर सुनाई है कि इस तरह से आप रह सकते हैं कि ये जो कुरान हकीम के जो इरशादात हैं इन पर जब हम अमल पैरा हो जाएंगे हमारी ज़िंदगी जन्नती ज़िंदगी बन जाएगी। और जिस वक्त आप किसी एक्शन के ऊपर रिएक्शन करते हैं, मतलब एक आपके दिल में हसद पैदा हो गया, जलन पैदा हो गई, बुग़्ज़ किसी के खिलाफ पैदा हो गया, वो तो घर से आराम से सोया हुआ है, आपकी नींद उड़ गई है, उसने यार ऐसा किया ऐसा किया ऐसा किया, तो आपकी जब सोचेंगे तो उससे आप अक्सर जाए ना आप डॉक्टर के पास तो उसको जी मेरा ब्लड प्रेशर हाई रहता है जी, वो सबसे पहले आपसे ये कहेगा कि जी आप अपने गुस्सा नहीं किया करें, गुस्से पर कंट्रोल करें, नॉर्मल रहा करें, हैं जी। तो सोचा नहीं करें, सोचने से आपका जब गुस्सा आता है और आपके अंदर वो चीज़ पैदा होती है तो आप ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। जब हाई बीपी हो तो उससे दिमाग की रग फट सकती है, उसके अंदर हार्ट ब्लॉक हो सकता है। तो अब गुस्सा कितनी वो चीज़ है इंसान के लिए मुज़र सेहत, उसकी ज़िंदगी के लिए कितनी नुकसानदेह चीज़ है। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वल काज़िमीन अल गैज़ा, अपने गुस्से को पी जाया करो। कैसे पी जाया करो वो मैंने आपको तफसील बता दी है कि ऐसे पिया जा सकता है। कब पिया जा सकता है? जब अपना इख्तियार इस्तेमाल करेंगे, आप रिएक्ट नहीं करेंगे बल्कि रिस्पॉन्स करेंगे। बात समझे? और वो सब समझने की बात, वो सामने वाला जो आपसे बात कह रहा है और उसका मकसद ये नहीं होता, उसके पीछे एक महरकात होते। एक आदमी कहता है जी मैं तेरिया टंगा पान छोड़ता या टांगे तोड़ दूंगा मैं, ये सब वो क्यों कहता है? उससे टांगे तोड़नी नहीं है, वो असल में वो ये कह रहा है कि तुम्हारी वजह से मुझे सख्त तकलीफ पहुंची है। टंगा पंदा तो कोई नहीं ना, कोई आता है मैं गोली मार देसा, वो गोली मारदा नहीं, जिनी गल उस की थी है ना मैं गोली उड़ा दूंगा, इसको गोली मार दूंगा, लाओ मेरा पिस्तौल कामयाबी उसको उड़ाता हूँ, उड़ादा छुड़ादा नहीं हो। उसका कोई अजियत पहुंची है साड़ी जात तो या किसी जिस नाल उसकी झगड़ा है लड़ाई है उसको कोई अजियत पहुंची है, तकलीफ पहुंची है, तो उसका वो रिएक्ट कर रहा है, उसका नहीं समझो करदा नहीं ऐसी गल। तो अगर तुसी उसका तसली नाल अगो जवाब दे सो तो मुमकिन है अपने इरादे तो या उसकी कंपनसेट हो जली हो तो गल आगे बढ़ेगी। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना फ़िस्सर्राए वद्दर्राए, जो कुशादा दस्ती में भी और तंग दस्ती में भी खर्च करते हैं, वल काज़िमीन अल गैज़ा, और अपने गुस्से पर कंट्रोल करते हैं, वल आफ़ीना अनिन नास, और लोगों से दरगुजर करते हैं, लोगों से अफ़ू दरगुजर से काम लेते हैं। और ये लोग कौन हैं? ये युहिब्बुल मुहसिनीन हैं। इनसे लोग अल्लाह ताला इन लोगों से प्यार करता है, ये एहसान करने वाले लोग हैं। तो अल्लाह ताला खुद भी फरमाता है एक जगह हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान, क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ हो सकता है? तो आप लोगों के साथ एहसान किया करें, लोगों को इसको आसानियाँ दिया करें, लोगों को माफ़ कर दिया करें। कोई इंसान से अगर हम ऐसे ही करते रहें, जिनको 10 दफ़ा हो जाती है ऊपर नीचे, हैं जी, बस में चढ़ते हुए उतरते हुए, रिक्शे वाले से, टैक्सी वाले से, सौदे वाले से, दुकानदार से, टीचर से, किसी से भी
دوست احباب سے, عزیز رشتہ دار سے اونچ نیچ ہو ہی جاتی ہے جی. تو اگر اس کو ایکشن ہی لینا چاہے پھر تو دنیا کا نظام ہی نہیں چلتا. اس لیے اللہ نے فرمایا کہ والعافین عن الناس, جو لوگوں سے درگزر کرتے ہیں. اور درگزر کا معاملہ آقا دو جہاں سے بڑھ کر کس نے کیا ہوگا؟ جو مکہ فتح ہوا, مکہ سے آپ گئے, کتنی عزیزیں, خوشی سے تو نہیں اپنے باپ دادا کا, اللہ کا گھر, اپنا گھر بار چھوڑ کے کوئی جاتا ہے؟ کوئی نہیں جاتا. تنگ دستی سے, جب بہت زیادہ تنگ ہو جائے, اتنی اذیت ملے, اتنی تکلیف پہنچے, اتنا ٹارچر کیا جائے کہ وہاں رہنا ان کا دوبار کر دیا جائے, تو پھر وہ کیا ہوگا کہ مجبوراً ہجرت پر مجبور ہو گئے, مدینہ چلے. مدینہ سے جب واپس مکہ آئے, مکہ فتح ہو گیا, آپ نے پوچھا تمہیں معلوم ہے کہ آج میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ تو جو کفار مکہ تھے انہوں نے کہا کہ ہاں ہم جانتے ہیں, آپ محمد بن عبداللہ ہیں اور آپ رحمت اللہ عالمین ہیں. انہوں نے کہا آج میں وہ کروں گا جو یوسف نے اپنے بھائیوں کے ساتھ کیا تھا, جاؤ آج میں نے سب کو معاف کر دیا. تو ایسا کوئی ہے دنیا میں؟ آپ کے آقا اور مولا نے تو آپ کو عافین الناس ایسے کیا عقائد دو جان. جب وہ جا رہے تھے تو پہلے بھی میں کئی عرصوں میں بھی مختلف موقعوں پر میں نے یہ بات کہی ہے کہ جو عثمان بن طلحہ جو اس کا مکے کا چابی بردار تھا, تو حضور نے کہا کہ میں آج مدینہ جا رہا ہوں, پھر پتہ نہیں آؤں نہ آؤں, تو یہ ذرا دروازہ کھولو بیت اللہ شریف کا, میں اس کا دیدار کر لوں. تو اس نے چابی دینے سے انکار کر دیا, چابی نہیں. تو حضور بغیر بیت اللہ کا دیدار کیے ہوئے مدینہ چلے گئے. اب جب آئے ہیں فاتح کی حیثیت سے, داخل ہوئے حرم شریف میں, تو وہ جو عثمان بن طلحہ تھا اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں کہ اب میرا کیا ہوگا, آپ تو حضور مکے کے مالک ہیں اور بیت اللہ کے مالک ہیں, جو چاہیں سو کریں, اب پتہ نہیں میرا ساتھ کیا یہ میرا عشر کریں گے, کیا میری حالت ہوگی. کانپنے لگا خوف سے. تو حضور کے ہاتھ پر اس نے چابی رکھی. حضور نے وہ چابی واپس اس کے ہاتھ پہ رکھ کر ہاتھ اٹھا دیے, دعا کے لیے, اے اللہ میں تیرے گھر کی چابی عثمان بن طلحہ کو سونپ رہا ہوں, اس کی نسل کو قیامت تک قائم رکھنا اور چابی اس کے خاندان کے پاس رہے. یہ ہے افودر, یہ ہے عافین الناس. اسلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی ہیں جی. تو عزیزان گرامی, قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور اس کے معنی و مطالب کو سمجھنا, اس کے مطابق اپنی زندگی کے شب و روز کو گزارنا, اور اپنا بیہیویئر اور سلوک اس طریقے سے کریں جس طرح اللہ کا حکم ہے اور اس کے محبوب کا حکم ہے, اور اس کے محبوب کی سنتیں آپ کے سامنے پڑی ہیں, ہاں ان پر غور کرو. یہ خالی چند چیزوں کو جو عبادات سے متعلق ہیں یا دوسری چیزیں وہ ہم استعمال کرتے ہیں, لیکن جو اصل چیزیں جو معاشرے میں ہمیں رہنا چاہیے, ہمارے جو اپنے دوست احباب سے, دفتر والوں سے, اسکول والوں سے, کلاس فیلو سے, یا جو ہمارے ہم جولی ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے. تو یہ چیزیں قرآن کے اندر موجود ہیں. ہم سب کو اللہ توفیق دے کہ ہم قرآن حکیم پڑھیں, سمجھیں اور اس پر عمل پیرا ہوں. ہماری یہ دنیا بھی سنور جائے, وہ دنیا بھی سنور جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کا آنا آپ قبول فرمائے. اور اب ہم دعا کرتے ہیں آپ اپنی نیک مرادیں, نیک آرزوئیں, شرعاً جائز مرادیں اپنے دل میں رکھیں, اور اپنے دل میں, دماغ میں, ذہن میں تصور لائیں کہ اللہ کی رحمت, اللہ کی رحمت, اللہ کی رحمت. میرے دوستو اپنے دامن پھیلا لو اور اللہ کی رحمت کو اپنے دامن میں سمیٹ لو. آمین. الحمدللہ رب العالمین.